बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद। हमारे तज्जियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना फीडबैक भी दीजिएगा। आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तानी सियासत में ताकत के मराकज़ में जो लड़ाई हो रही है। इस लड़ाई में एक नारा सियासी बयानिए का भी था और वो सियासी बयानिया जो है अपोजिशन जमातों ने लगाया, जिसमें बिलखुसूस नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ पेश थे। और वो क्या था? वो था कानून की हुक्मरानी, सिविल सुपरमेसी, पार्लियामेंट की बालादस्ती, इस्टेब्लिशमेंट की सियासी अमल में मुदाखलत और शफाफ इंतखाबात जैसे नारे थे। और जब बड़ी दिलचस्प बात यह है कि पिछले 1-1.5 बरस में पाकिस्तानी सियासत में, पाकिस्तानी सहाफ़त में और सिक्का बंद दानिश्वरों में और बिलखसूस ओपिनियन मेकर जो होते हैं उनके दरमियान ये जो बयानिए की जंग थी, इसमें हमें एक बड़ी पोलराइजेशन देखने को मिली और बहुत से लोग मुख्तलिफ धड़ों में तकसीम नज़र आए। किसी को हमने कहा कि ये प्रो डेमोक्रेट है और किसी को हमने कहा ये प्रो इस्टेब्लिशमेंट है। एक दूसरे पे सियासी ताने भी दिए और सब ये कहते थे, ख़ास तौर पे जो बयानिए के साथ खड़े थे उनका मौक़िफ़ ये था कि पाकिस्तानी सियासी जमातों और बिलखसूस अपोजिशन जमातों ने माजी की गलतियों से सबक सीखा है और अब वो प्रो इस्टेब्लिशमेंट सियासत नहीं करेंगी और ख़ास तौर पे जो हाइब्रिड डेमोक्रेसी है इसका मुकाबला करेंगी एक रियल डेमोक्रेसी के कॉन्टेक्स्ट में। और कहा गया कि कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे, ख़ास तौर पे नवाज़ शरीफ, मरीम नवाज़, बिलावल भुट्टो, असफंदियार वली, महमूद खान अचकज़ई, ये सब लोग जो हैं ये इस तरह से अपना नैरेटिव पेश करते थे जैसे पाकिस्तान में वाकई कोई हकीकी जमहूरियत की लड़ाई शुरू हो चुकी है। और मैं उन लोगों में से हूँ जो तवातर से ये कहता रहा कि ये कोई बयानिए की जंग नहीं है, ये बुनियादी तौर पर इक़्तिदार के हसूल की जंग है। ये बुनियादी तौर पर इक़्तिदार का रास्ता हमवार करने के लिए इस्टेब्लिशमेंट पे दबाव डालने की सियासत है और ख़ास तौर पे ये पसे पर्दा क़ुव्वतों से कुछ लो और कुछ दो की मफाहमत पर इक़्तिदार के रास्ते को हमवार करने का एक खेल है। और फिर आपने देखा पीपल्स पार्टी ने भी इस्टेब्लिशमेंट से अपने ताने बाने जोड़े, अपने मामलात को दुरुस्त करने की कोशिश की और फिर PMLN और JUI ने इसके ऊपर इल्ज़ाम लगाया पीपल्स पार्टी पर कि इन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के एमा पर PDM को नुकसान पहुंचाया है। दूसरी तरफ हमने देखा कि मरीम नवाज़ और नवाज़ शरीफ जो बहुत ज़्यादा बयानिए की बातें करते हैं, पसे पर्दा मोहम्मद ज़ुबैर समेत बहुत से लोगों की मदद के साथ इस्टेब्लिशमेंट के साथ पसे पर्दा अपने मामलात दुरुस्त करने की कोशिश करते रहे। फिर हमने शहबाज शरीफ का मॉडल देखा जो प्रो इस्टेब्लिशमेंट का होकर अपने लिए एक रास्ता तलाश करने की कोशिश करते रहे। जरदारी साहब ने भी यही किया। फिर मौलाना फजलुर रहमान भी ये कर रहे थे। और आज वो जो PDM था, यानी पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, जो बयानिए की जंग को लीड करना था, जिसने आज वो तितर बितर होता हुआ नज़र आया है। दो बड़े मुख्तलिफ धड़ों के दरमियान तकसीम हो गया है। एक धड़ा मौलाना फजलुर रहमान, मरीम नवाज़ और नवाज़ शरीफ की क़यादत में है और दूसरा धड़ा जो है इस वक्त असफंदियार वली पीपल्स पार्टी के तौर पे नज़र आता है और दोनों एक दूसरे के सियासी वजूद को कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। और बड़ी दिलचस्प बात यह है कि इस बयानिए की जंग में जहाँ लड़ाई उनकी इस्टेब्लिशमेंट के साथ थी, जहाँ उनकी लड़ाई इमरान खान के साथ थी, ये इस वक्त आपस में एक दूसरे के दस्तों गिरेबान नज़र आते हैं। वो उसे इस्टेब्लिशमेंट का ताना दे रहे हैं और ये पीपल्स पार्टी वाले PMLN को इस्टेब्लिशमेंट का ताना दे रहे हैं। बिलावल भुट्टो के बकौल हम हुकूमत को गिरा भी सकते थे, तहरीक एतमाद भी ला सकते थे, मरकज़ और पंजाब में हुकूमतें तब्दील भी हो सकती थी, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट के इमा पर जो पसे पर्दा डील PMLN की चल रही थी उसकी वजह से ये सारा मामला सबोताज हुआ। और यही जो बात है वो मुस्लिम लीग नून के लोग कहते हैं कि जब मामला बहुत आगे तक बढ़ गया तो जरदारी साहब ने इस्टेब्लिशमेंट के साथ अपने मामलात को दुरुस्त करने के लिए जो PDM का कंधा है उसको इस्तेमाल किया। अब ये सारी सूरत हाल जाहिर करती है कि यहाँ कहाँ है अवाम, यानी पूरी पॉलिटिक्स में जो पावर पॉलिटिक्स की गेम चल रही है उसमें अवाम तो एक शटल कॉक के तौर पर इस्तेमाल हो रहे हैं, उनको तो एक्सप्लॉइट किया गया है। और मैं सिर्फ यहाँ पर अपोजिशन जमातों पे तनकीद नहीं करना चाहता हूँ, बल्कि ख़ुद हुकूमती जमातों को भी देख लें, उनकी इत्तेहादी जमातों को भी देख लें। वहाँ पे भी एक पावर पॉलिटिक्स का खेल अरूज के ऊपर है। कभी वो जहांगीर तरीन का मामला आता है तो वहाँ उनको आपको शिद्दत और कंप्रोमाइज़ की पॉलिटिक्स नज़र आती है। कहीं आपको MQM का मामला नज़र आता है तो वहाँ मुज़ाहमत और मुफाहमत दोनों के अंसर नज़र आते हैं। कहीं आपको
جو ہے وہ مسلم لیگ کاف نظر آتی ہے. یعنی ہر طرف پاکستان میں اس وقت پاور پالیٹکس میں جو پاورفل فورسز ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ اپنی اپنی پاور کو ری ڈیفائن ری اسٹرکچر کرنے کی کوشش کر رہی ہیں اور کوشش کر رہی ہیں کہ ہم پاور پالیٹکس کا حصہ بنیں. یعنی مسئلہ قانون کی حکمرانی نہیں ہے، مسئلہ پارلیمنٹ کی بالادستی نہیں ہے، مسئلہ پاکستان میں جمہوریت یا سپرمیسی کی بات نہیں ہے، بلکہ پاور پالیٹکس میں اپنے حصے داری کا معاملہ ہے. یہی بات پی ایم ایل این بھی کرتا ہے کہ ہمیں ہمارے حصے کے مطابق حصہ دیا جائے. پیپلز پارٹی بھی یہ بات کرتی ہے، مولانا فضل الرحمان بھی یہ بات کرتے ہیں، عمران خان بھی یہ بات کرتے ہیں. تو اس لیے پھر جوڈیشری کو، اسٹیبلشمنٹ کو، فوج کو، یہ جو ساری باتیں ہو رہی ہیں یہ سب کیا ہیں؟ یعنی آپ کا خیال ہے کہ اپوزیشن کا مسئلہ کوئی شفاف انتخاب ہے؟ وہ شفاف انتخاب صرف اسی کو قبول کرتے ہیں جس میں وہ جیتے. جس میں وہ ہاریں گے وہ اس ملک کے بدترین دھاندلی پر مبنی انتخابات ہوں گے. اور پھر یہ معاملہ ہم نے 2013 کے انتخاب میں بھی دیکھا تھا، جہاں عمران خان نے بھی وہی ایٹیٹیوڈ اختیار کیا تھا جو یہاں آج کی اپوزیشن نے اختیار کیا ہوا ہے. تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں، یہ جو ساری پاور پالیٹکس کا کھیل ہے اس میں عام آدمی کہیں گم ہو کر رہ گیا ہے، عام آدمی کے مسائل کہیں گم ہو کر رہ گئے ہیں، عام آدمی کے مفادات کہیں گم ہو کر رہ گئے ہیں. عام آدمی کو جو معاشی استحکام دینا تھا، معاشی خوشحالی دینی تھی، روزگار دینا تھا، مہنگائی کا خاتمہ کرنا تھا، وہ دونوں بڑی جماعتوں کے درمیان حکومت اور اپوزیشن میں ایک ٹکراؤ کی کیفیت کا شکار ہو گیا ہے. اور لگتا یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے پر پولیٹیکل سکور کر کے اپنے معاملات کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں. ایسی ریفارمز نہیں کرنا چاہتے جو جمہوریت کا تقاضا کرتی ہے، جو پارلیمانی سیاست کا تقاضا کرتی ہے، جہاں عام آدمی کو طاقت دینے کی بات کی جاتی ہے. تو یہ پوری کی پوری نیریٹو کی لڑائی جعلی تھی، جعلی ہے اور آئندہ بھی جعلی رہے گی، کیونکہ یہ سیاستدان جو ہیں وہ عام آدمی کے مفاد سے زیادہ اپنے ذاتی مفادات کو ترجیح دے کر آگے بڑھنے کی کوشش کرتا ہے. اور آج بیانیے کا نام لینے والا کوئی نہیں ہے. یعنی اب شہباز شریف جو ہے وہ مسلم لیگ کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں، وہ سارے ارکان اسمبلی کی مدد کے ساتھ مفاہمت کی سیاست کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے ہی کہا ہے کہ جی وہ ریکنسیلیشن ہونی چاہیے، مفاہمت کے ساتھ آگے بڑھنی چاہیے. اور محمد زبیر تو کہہ چکے اپنے بات میں، کہا کہ ہماری تو پنڈی والوں سے صلح ہو گئی ہے. خاقان عباسی نے کہا ہماری تو پنڈی والوں سے کوئی لڑائی نہیں ہے. یعنی کس طرح سے یہ لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں. اور پھر بڑی دلچسپ بات دیکھیے، کہا جاتا ہے کہ آپ نے یہ فلاں بات فلاں جلسے میں کی تھی، فلاں ٹاک شو میں کی تھی پولیٹیشین کو، تو وہ کہتے ہیں یہ تو جلسوں کی باتیں ہیں، یہ ٹی وی ٹاک شو کی باتیں ہیں. یعنی آپ کی کس بات پہ اعتبار کیا جائے؟ ٹی وی ٹاک شو پہ بیٹھے ہوئے والی بات پہ اعتبار کریں، سیاسی جلسوں میں بیٹھے جو بات کریں اس پہ اعتبار کریں، یا آپ پس پردہ بیٹھ کے اپنے معاملات میں کچھ لو اور کچھ دو کی بنیاد پہ ڈیل کریں، وہ گفتگو ہم کریں. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج پاکستانی سیاسی جماعتوں کے بارے میں یہ رویہ ہمیں سوچنے پہ مجبور کرتا ہے کہ یہ سیاسی جماعتیں کس قسم کے نیریٹو کو لے کے چلتی ہیں، یہ سیاسی جماعتیں کس مفاد کے تحت آپریٹ کرتی ہیں، ان کے اندر جو ہے خود کتنی جمہوریت موجود ہے. کیا یہ واقعی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ٹکراؤ پیدا کر سکتی ہیں؟ کیا یہ واقعی اسٹیبلشمنٹ کو شکست دے سکتی ہیں؟ کیا یہ واقعی اپنے اندر جمہوریت پیدا کر سکتی ہیں اور باہر جمہوریت لا سکتی ہیں، قانون کی حکمرانی کو انشور کر سکتی ہیں؟ جب تک سیاسی جماعتیں اپنے موجودہ طرز عمل سے باہر نہیں نکلیں گی، عوام کے ساتھ اپنا رشتہ نہیں جوڑیں گی، عوامی مفادات کے ساتھ اپنا رشتہ نہیں جوڑیں گی، پاکستان میں کوئی بیانیہ قائم نہیں ہوگا. ہمیں صرف ایک بیانیہ درکار ہے، اور وہ بیانیہ درکار ہے شفاف پالیٹکس کا، وہ بیانیہ درکار ہے احتساب پہ مبنی نظام کا، وہ بیانیہ درکار ہے عام آدمی کے مسائل کا، محروم طبقوں کے مسائل کا، اور اس ملک میں ایک ایسی سیاست کا جو پاکستان میں جمہوریت کے ساتھ ساتھ لوگوں کو معاشی طور پر مستحکم کرنے کا سبب بن سکے.